जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त नसार जुवैद, हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, बातें बहुत सारी करने वाली हैं। आजकल सोशल मीडिया पे बहुत सारी बातें मशहूर है। सबसे पहले यस्टरडे ज़िमनी इलेक्शन थे, उसके अंदर जीतने वाले तमाम जो कैंडिडेट्स थे सबको मिलते थे इस्लाम और मुबारक, और हारने वाले जितने भी हैं उनके लिए हौसला कि आप मेहनत जारी रखें, फिर कोशिश करें। धांधली करने वाले तमाम जितने भी कैंडिडेट्स हैं सबके ऊपर भरपूर किस्म के शानदार किस्म की लानत। और मेरे दोस्तों, लड़ाई मार कुटाई में जो बंदे लोग फटर हो गए या दुनिया से चले गए, एक है दो है जितने भी हैं, जो चले गए अल्लाह पाक उनका दर्जा बुलंद करे, और जो फटर हो गए उनको अल्लाह पाक सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, और जो हमलावर थे उनको गिरफ्तार करने की हमारे महकमों को तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम सोचते हैं कि हम किधर को जा रहे हैं। हमारे पाकिस्तान में किन चीज़ों को अहमियत मिल रही है, किन खबरों को अहमियत मिल रही है, खबरें कैसी आ रही हैं। मैं हैरान हो जाता हूँ कि इतने इतने बड़े मुजरम पाकिस्तान में बंद हैं। बहुत बड़े बड़े जुराइम पेशा लोग बंद हैं, और हमें कुछ जुराइम पेशा की खबरें बंद ही नहीं होती, वो आती ही रहती हैं, वो मुसलसल वो मेरे पीछे नहीं छोड़ रही। पता चलता है जी कि जेल में इमरान खान इतने पैसों का कबाड़ी खाना खा गया। फिर खबर आती है पिंकी पेरनी का मेडिकल चेकअप हो गया। कितने और लोगों का आप हमें ये रिपोर्ट देते हो, ऐसी रिपोर्टिंग करते हो कि फलां का ये हो गया, फलां का ये हो गया, जो मुजरिम साबित शुदा, जो अंदर जेलों में बंद मुजरिम है उनका। और फिर ऐसी बातें जो कि वो पुरानी मसाल है, कितने राम राम कितने टैट है। कहाँ पे एशिया का सबसे स्ट्रॉन्ग बंदा आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान हो, और ये मामूली चोर हो, मामूली कप्तान हो, उसकी गैर वो क्या कहते हैं नकाशुदा बीवी हो साथ, जो डिक्लेयर बस की, और खूब छापे वो डाके मारे हो मुल्क पे, तो वो खड़े होकर कैमरों के सामने इन लोगों के सामने इल्जाम लगा रहे हो आर्मी चीफ पे। और पिंकी पीरनी खुद को गटर साबित मान रही होगा, मैं गटर हूँ, मुझे गटर साफ करने वाले 3 कतरे डाले हैं। इस किस्म के बेहुदा और जो कहते हैं नामुमकिन सी बातें वो मीडिया के सामने खड़े करते हैं, और मीडिया सीधा सीधा रिपोर्ट करता है। ये कैसी बात है? और खाली मीडिया रिपोर्ट नहीं करता, हम भी सुनने के लिए बेचैन होते हैं ऐसी खबरें। हमें भी ऐसी खबरें चाहिए होती हैं कि हमें इस तरह की खबरें दो, क्योंकि पब्लिक डिमांड के ऊपर ही लोग चीज़ें लेके आते हैं ना। जिसका बिकता है, जिस बात पे बिकता है वही लेके आएगा। तो अब आप जब खरीदेंगे यही कि पिंकी पीरनी ने को 3 कतरे दे दिए, पिंकी पीरनी का मेडिकल हो गया, तो फिर वही यही खबरें लेके आएंगे। अब देखें कि पिंकी पीरनी की खबर आना अजीब बात है, उसका धमकी लगाना, और धमकी लगाने के बाद केस ना होना अजीब बात है। इमरान खान का आर्मी चीफ पे वो धमकियां लगाना, उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाना, इसके ऊपर केस ना होना, ये भी अजीब बात है। कैसी अजीब बात है कि मुलजम ने मुजरम जेल के अंदर से धमकियां भी लगाए, और वो बुतानबाजी भी करे, और इसके ऊपर केस भी ना बने। ये बड़ी अजीब बात है। अब असल में खबर ये है, जो खबर होती है वो आप नहीं गौर करते। पिंकी पीरनी को अल शफा वो कॉम्प्लेक्स में ले गए, तो वो जो मां स्वामी का वहां पे उसका जरा वो मेडिकल चेकअप था। मेडिकल चेकअप क्या था, वहां से क्या रिपोर्टें आ रही हैं? अब देखें, जो असल रिपोर्टें वो आपको नहीं देते। वहां से ये रिपोर्टें आ रही हैं कि वो सारा दिन पिंकी पीरनी ने खूब इंजॉय किया, खूब इंजॉय किया। उसने वो टाइम इंजॉय किया जो जब वो आजाद होती थी, तो वो जो टाइम होता था वो उसको एक दिन असल में दिया गया कि अपनी पुरानी जिंदगी जी ले सिमरन। तो पिंकी पीरनी ने चारों तरफ इर्द गिर्द औरतें बैठा ली, और वो सारी औरतें थी जिनके अंदर वो गई थी मेडिकल चेकअप वगैरह के लिए। मेडिकल चेकअप एक नाम था, एक बहाना था, या ऐसे तो कौसला था। वहां पे एक दरबार लग गया पीरनी का, उसमें लोगों ने बड़े बड़े वो अपने अपने इलाज पूछे कि मुझे ये मसला है, इसका क्या बनेगा, मुझे ये मसला है, इसका क्या बनेगा। वो चुईज आगे की बातें हैं वो चली सारी। एक औरत आई, उसकी उम्र होगी तकरीबन 65-70 के करीब होगी। वो तकरीबन पिंकी पीरनी से मिलती जुलती थी, उम्र भी उसकी और शक्ल भी, कद भी, जूद भी, सब कुछ ऐसे ही था। हंसी की इंतहा ना रही औरतों में, जब हंसी भी और चुप के हंसी। जब उस औरत ने आगे पूछा कि बीबी, मेरा पहला खामद जो है वो भी चक्कर लगाता है, और अब वाला खामद भी ठीक है, और मैं एक खामद और करना चाह रही हूँ। तो जो मेरे बच्चों के बच्चे हैं वो बड़े बड़े हो गए हैं, तो आप ये बताओ कि अगर ये मैं कदम उठाऊंगी तो कदम उल्टा तो नहीं पड़ जाएगा? तो औरतों ने दुपट्टे मुंह में दबा लिए, बड़ा हंसने की कोशिश की, लेकिन वो डर की वजह से नहीं हंसी। और पिंकी पीरनी जिसे ये सवाल किया गया था, उसने हिसाब लगाया, उसका सारा कुछ सेट किया। उसको कहा कि तुम्हें पढ़ाई करनी पड़ेगी, और तवीज लेना पड़ेगा, और एक ख्वाब सुनानी पड़ेगी लोगों को। वो ख्वाब गढ़ के भी उसने दे दी। उसने कहा ये तवीज, ये दवाई, और ये अपने ख्वाब सुनानी है, और बिस्मिल्लाह करो, काम डाल दो।
تو اس کے بعد جب وہ اس کا جو فیصلہ ہو گیا پنکی پینی نے کر دیا, علاج بتا دیا, سب کچھ بتا دیا, اس کے بعد ہنسی بہت بڑی وہاں پہ. بہرحال کم ٹو دا پوائنٹ, ہمارے ملک کے اندر خبریں بھی عجیب و غریب ہے, خبریں رپورٹنگ بھی عجیب و غریب ہے, اور ہم سننے والے بھی عجیب و غریب ہے. اور جو لوگ یہاں پہ بیٹھ کے میڈیا کے ڈین ہیں, میڈیا کے ڈین حامد میر, جو جس کام پہ لگ گیا ہے, یہ لوگ اس لیے اس کام پہ لگتے ہیں کہ جن کو آفر ہوتی ہے. یہ پہلے چل رہے تھے اگینسٹ, جب اگینسٹ بندہ فیور میں بات کرتا ہے اس کی ویلیو زیادہ جاتی ہے, پیسہ ان کے پاس بہت ہے. باہر سے جو طاقتیں بیٹھی ہیں انہوں نے پیسے اب نہیں دینے دیتے, دوسرا بندہ پیسے جب دیتا ہے اس کو منی لانڈرنگ کہہ دیتے ہیں. خود انہوں نے پیسے تو بچانے نہیں ہوتے, ڈیجٹس ہیں, ڈیجٹس چلتی ہیں, اتنی ڈیجٹس میں نے ٹرانسفر کر دی, اتنی اس نے کر دی, اس نے کر دی. اب تو باہر یہاں کے ملکوں میں ہم نے کبھی کرنسی دیکھی نہیں, کتنا عرصہ ہم تو کام کرتے ہیں, ہمارے فون کے اندر ڈیجٹس آ جاتی ہیں, ہم وہ ڈیجٹس پیٹرول ڈلواتے ہیں, گاڑی چارج کرواتے ہیں, وہاں پہ وہ ڈال دیتے ہیں, کیوں کہتے ہیں بھی اتنے پیسے دے دو, اتنے ڈیجٹس اس کے بینک میں ٹرانسفر کر دیتے ہیں. تو وہ پیسوں والا انہوں نے اپنا کام سیدھا کر لیا ہے, آپ کو تھوڑا مشکل کر دیا ہے, یا جو ان کے اگینسٹ ان کو مشکل کر دیا. اب تو باہر سے بیٹھے ڈیجٹس آ جاتی ہے فون کے اندر, اس کے لیے 100 بہانے ہیں, سوشل میڈیا کے پیسے ہو سکتے ہیں, یہ ہو سکتا ہے, وہ ہو سکتا ہے, وہ کسی مد میں ڈالتے ہیں نا آخر, تاکہ آپ کو پتہ کل کو پکڑ لیتے ہیں. لیکن خبر جو اصل خبر ہوتی ہے وہ اب تک نہیں پہنچتی. اب تک یہ خبر آگے تھی کہ اتنے پاپا جان بنا لیے, وہ ایک تھا ہمارا عاصم سم تھنگ ایسے تھا, اس نے پاپا جان بنا لی 100 کمپنیاں. پھر اس کے بعد آپ کو پتہ چلا کہ جی پتہ نہیں چلا وہ کدھر گئے, اس کو سزا کیا ملی ہے, اس کو ہوا کیا. یہ پتہ چلا تھا کہ اس وقت کے پرائم منسٹر جو کہ انتہائی کرپٹ بندہ تھا, جس نے سب کچھ ان کے ساتھ مل کے کرا تھا, اس کو اس نے استعفیٰ ریزائن دے دیا تھا, اس ریزائن کو اس نے ریفیوز کر دیا تھا. یہ اتنا ہی پتہ چلا تھا, اس کے بعد نہیں پتہ چلا. بہرحال قصہ مقصد یہ ہے کہ اپنا قبلہ درست کرے پورا پاکستان عوام سمیت, عوام, رپورٹر, پولیس, یہ وہ. اب جو تسلی والی بات نظر آتی ہے, اتنی ساری باتیں کر کے تسلی والی بات نظر آتی ہے, خواہ اس کی وجہ کوئی بھی ہو, جو بات کہی تھی نا قائد اعظم محمد علی جناح نے کہ کام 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 اور بس کام, بات وہی تھی. لیکن ہم نے آرام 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 اور بس آرام بنا لیا اس کو, کام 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 اور بس کام کو. پھر بابا قوم نے جو کرپشن سے منع کیا, ہم نے اس کا بھی الٹ کیا, اس کی ہر بات کا الٹ کیا. اس کی ایک بات جو کام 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 اور بس کام کو اب جا کے اتنے سالوں کے بعد ایک لڑکی نے, ایک عورت نے جب وہ ڈھونڈ لیا اور تسلیم کر لیا کہ ہاں یہ کام بابا قوم نے ٹھیک کہا تھا, اور اس کے اوپر پیروکار ہوئی ہے, اس کے اوپر چلنا شروع کیا, تو اس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہے. پنجاب کا, پاکستان کا ایک صوبہ پنجاب, وہاں پہ آ کے ابھی 2 مہینے اس نے حکومت کیا ہے, اور آپ کے سامنے ہر بندے کو حوصلہ ہو گیا کہ ہاں اب ہمیں ہماری زخموں کی کوئی مرہم رکھے گا, اب ہمیں کچھ راستہ ملے گا. اسی طرح آپ سارے انتھک محنت کریں, جو لوگ آپ کے پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ جڑ جائیں, چٹپٹی خبریں سننی بند کر دیں. یہ پنکیاں, یہ اس کے خامند, یہ سب پرانی باتیں, سے آپ کے ملک میں کوئی چینجز نہیں ہوگی, بربادی ہوئی ہے, اور بھی ہو سکتی ہوگی ان کا نام لینے سے. بجائے اس کے کہ ٹائم ضائع کریں اس ملک کا قیمتی ٹائم ہے. اس ملک کے سینے میں کئی دفعہ خنجر گھونپا گیا, ابھی تازہ گھونپ کے ابھی جان نہیں چھوٹ رہی. بہرحال جو کام کرنے والے ہیں, اللہ پاک ان کو زیادہ سے زیادہ سیٹوں سے نوازے, ان کو ترقی دے, وہ ہمارے ملک کے لیے کچھ کریں, ہم ان کا ساتھ دیں, سارے مل جل کے اپنا ملک بنائیں. اب جو سیٹوں کی گنتی ہے اس کے اوپر نظر رکھنی ہے آپ نے. الیکشن ضمنی ہو گئے ہیں, سیٹوں کی گنتی کر لیں. اب کچھ نمبر آگے پیچھے ہو گئے کہ بھی مسلم لیگ نون کے پاس اتنی سیٹیں ہو جائیں گی, پیپل پارٹی کے پاس اتنی ہو جائیں گی, یہ اب نمبر چینج ہو جائیں گے. لیکن جو KPK کو سائڈ پہ کیا جا رہا ہے, کسی بھی وجہ سے, کسی بھی طرف سے اس کو سائڈ پہ کیا جا رہا ہے, اس کو مسلسل ایک سائڈ پہ کیا جا رہا ہے, وہ غلط ہے. وہ پہلے بلوچستان میں ہو چکا ہوا ہے, اب KPK اس کا بہت دکھ ہو رہا ہے. لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ضمنی اگر تو ہمارے ملک میں رول آف لا آ گیا, جس کی کوئی امید ابھی بھی ہے, اگر تو کیسز کے فیصلے ہوئے, تو ضمنی اب اینڈ تک آپ کے ساتھ چلیں گے, بڑے الیکشنوں کے ضمنی, کیونکہ لوگوں کو نااہل ہوں گے, لوگوں کو سزائیں ہوں گی, ان کی سیٹیں خالی ہو جائیں گی, نئے لوگ آئی جائیں گے. دوستوں اب اس طرح کے ٹاپک پہ باتیں کرتے رہیں گے, ٹائم کافی ہو گیا ہے. بہرحال یہ پنکی, یہ فلانا, یہ ٹمکانا, اس کو چھوڑیں, اپنے ملک کی سوچیں. دعا میں یاد رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.